बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए कुछ नई वीडियो बना सके, लेकिन ये मुहर्रम का महीना बड़ा इज़्ज़त वाला, शान वाला, बरकत वाला महीना है। इसकी बहुत फजीलत है। मुख्तसर सी बात करूँगी क्योंकि ये महीने की शान ऐसी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इसी महीने में कबूल की थी, यानी कि 10 मुहर्रम को कबूल हुई गई। यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला गया इसी महीने की 10 तारीख को। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूती पहाड़ पर रोकी गई इसी महीने की 10 तारीख को, 10 मुहर्रम को। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से निकाला गया सलाम के साथ 10 मुहर्रम को। यही नहीं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब फ़िरौन से निजात मिली तो इसी 10 मुहर्रम को मिली थी कि आपका लश्कर पार हो गया और फ़िरौन का लश्कर डूब गया। इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं जो 10 मुहर्रम के साथ जुड़े हुए हैं। ये बड़ी शान वाला है, फजीलत वाला है। इस 10 मुहर्रम के फजीलत इतनी है कि इसका आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने ज़ी शान है कि तुम में से जब कोई 10 मुहर्रम का दिन पाए तो अपने रब से हम कलाम हो, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र वाज़कार करे, उसे मांगे, बेशक वो अता करने वाली ज़ात है। और एक छोटा सा वाक़या और सुनाऊंगी आपको। एक दफ़ा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा से कहा कि आज एक फ़रिश्ता मुझे मिलने आ रहा है, तो मेरे हुजरे में कोई ना आए। हज़रत उम्मे सलमा पहरा देने लगी। इतने में हज़रत इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए। वो हजर की तरफ जाने लगे तो हज़रत उम्मे सलमा ने उन्हें रोक लिया। तो हज़रत इमाम हुसैन रोने लगे। आपने उसे छोड़ दिया। तो इतने में जब वो हुजरे के अंदर गए तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ आई। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम हुसैन को अपने सीने के साथ लगाया हुआ और ज़ोर ज़ोर से रो रहे हैं। हज़रत उम्मे सलमा गई और कहा कि मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, या नबी आप क्यों रो रहे हैं? अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, जो फरिश्ता आया था उसने मुझे कहा, नबी यानी कि हज़रत इमाम हुसैन को देख के कहा कि आपके इस नवासे को शहीद किया जाएगा, और जिस जगह पे शहीद किया जाएगा उन्होंने मुझे उस जगह की ए उम्मे सलमा, जो फरिश्ता आया था उसने मुझे कहा, नबी यानी कि हज़रत इमाम हुसैन को देख के कहा कि आपके इस नवासे को शहीद किया जाएगा, और जिस जगह पे शहीद किया जाएगा उन्होंने मुझे उस जगह की मिट्टी दिखाई है। उस वक़्त हज़रत इमाम हुसैन की उम्र 6 साल थी। तो आप ज़ारों कतार रोने लगे। आज हम तो अब रोते हैं जबकि आप इमाम अली मुकाम शहीद हो गए। मेरे नबी ने तो उस वक़्त रोए थे जब आप अभी शहीद भी नहीं हुए थे, और उनके गम में रोना भी सुन्नत है और उन वाक़े को याद करना। 10 मुहर्रम को अल्लाह ताला ने ये शान, ये फजीलत बख्शी है कि जब ये 10 मुहर्रम के दिन आते हैं तो ऐसे लगता है जैसे कल की बात हो, ऐसे लगता है जैसे ये वाक़या कल ही हुआ हो। आज शब तारीख का दिन है और रात के 2 बज रहे हैं। बहुत ही फजीलत वाली रात है, ये बड़ी बरकत वाली, शान वाली रात है जिसे अल्लाह ताला ने अता किया है हमें। और इस महीने में जो भी दुआ की जाती है, इस दिन में जो भी दुआ की जाती है, अल्लाह पाक उसे कबूल फरमाता है। और उसकी याद में आंसू बहाना, कहते हैं इमाम हुसैन वो शहीद हैं जिन्होंने शहीद होकर शहादत को इज्जत बख्शी। हज़रत अली ने अपने कुनबे की सखावत करके बताया कि इसके जैसा सखी घराना कोई नहीं है। अहले बैत का घराना सब घरानों से सखी है। उन्होंने हमें ये दर्स दिया। अगर आज हम उनकी याद में आंसू बहाते हैं या उनको याद करते हैं
تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. لیکن چونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن بھی صرف 10 دن میں مناتے ہیں. 10-12 دن ہمارے گہما گہمی کے ہوتے ہیں، اس کے بعد ہم بھول جاتے ہیں. ولادت کا دن بھی صرف 10 دن میں مناتے ہیں. 10-12 دن ہمارے گہما گہمی کے ہوتے ہیں، اس کے بعد ہم بھول جاتے ہیں. لیکن حضرت امام حسین کے جو دن ہے وہ بھی ہم 10 محرم تک مناتے ہیں، اس کے بعد ہم بھول جاتے ہیں. لیکن خدا را آج ہم ایمان والے ہیں تو اہل بیت کے گھرانے کی وجہ سے ہیں. آج ہمیں اولاد جیسی نعمت سے نوازا گیا ہے تو اہل بیت کی وجہ سے ہے. تو میرے ساتھ مل کے دعا کرے کہ پروردگار عالم، بے شک تیرے سوا کوئی عطا کرنے والا نہیں. تو غفور و رحیم ہے، قادر کریم ہے، وحدہ لا شریک ہے. اللہ پاک ہمیں اس مہینے کی تعظیم کرنے کی توفیق دے. وہ راستہ جو اہل بیت کے گھرانے نے چنا، جس کی ہمیں حکم دیا گیا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں دعا گو ہوں، اور آپ بھی اس طریقے سے دعا کریں کہ اے پروردگار عالم، میں گناہ گار سیاکار، ہم سب گناہ گار سیاکار ہیں، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہیں. اے مولا تو رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، ستار ہے، غفار ہے، تو وحدہ لا شریک ہے. اللہ تو حنان ہے، منان ہے. اللہ تجھے تیرے نبی کے نوازوں کا صدقہ اللہ ہمارے گھروں پہ مہربانی فرما. ہمارے آنے والی جو نسلیں ہیں ان کو صراط مستقیم کی توفیق دے. اے پروردگار عالم، ہم سب کی زندگی کو آسانیوں والی زندگی بنا. اے مولی کو مولا، اس برکت والے دن کی صدقے میں جس دن تو نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول فرمایا، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے رہائی دی، اور قیامت بھی اسی دن پر پا ہوگی. اللہ مہربانی فرما ہم پہ، کرم فرما ہم پہ. بہت ہی گناہ گار ہے، سیاکار ہے ہم. اللہ تو معاف فرما ہمیں، اللہ تو معاف کر ہمیں. اللہ ہماری زندگی کو آسانیوں والی زندگی بنا. اور اہل بیت کے وہ گھرانہ ہے جس نے ہمیں جینے کا سلیقہ بتایا، طریقہ بتایا. ایک روایت میں ہے کہ جو کوئی آج کے دن یعنی کہ 10 محرم کے دن اپنے گھر والوں پہ زیادہ خرچہ کرے گا، اللہ پاک اس کی سارے سال اس کے گھر میں فراوانی رزق کی کریں گے، اس کے کاروبار میں برکتیں عطا کریں گے، وسعتیں عطا کریں گے. اور جو کسی بیمار کی تماداری کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو بھی صحتیابی عطا فرمائے گا، وہ بھی شفا ہو جائے گی. 10 محرم کی بڑی فضیلت ہے، بڑی فضیلت ہے. اللہ پاک ہمیں اس پہ قائم کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہماری تمام تر روحانی جسمانی بیماریاں، دکھ، مصیبتیں، آفتوں کو اپنی رحمت سے دور فرمائے. اللہ پاک ہم سب کی اور آپ سب کی روزی میں، رزق میں، کاروبار میں، دولت میں، عزت میں، شہرت میں برکت، ترقی و وسعت عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں اہل بیت کے گھرانے کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر. اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کو اچھے سے منانے کی، اچھے سے اس کی عزت کرنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس کے احکام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء.